प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है छठी जमात के लिए। बाहरिस्तानी उर्दू से हमने सबक चुना है इसार का जज्बा। तो प्यारे बच्चों, इस सबक को हम गौर से पढ़ेंगे और इसमें कुछ नसीहत आमूज़ बातें हैं जो हम हासिल करने की कोशिश करेंगे और अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे बच्चों, इसार कहते हैं कुर्बानी को, कुर्बानी का जज्बा। तो यहाँ पे मुराद इस तरह से है, कभी किसी के मुश्किल में काम आना, खून का अतिया देना, या मुश्किल हालात में काम आना, किसी गरीब, किसी नादर, किसी ऐसे शख्स के जो भी बहुत मुश्किलात में दुचार होता है तो उस वक़्त उसके काम आना, तो हम कहते हैं इसने यहाँ पे इसार का जज्बा दिखाया। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे ये सबक हम पढ़ेंगे और उसके बाद देखेंगे कि इसमें कौन सी नसीहत की बातें हैं और इसमें कौन सा इसार दिखाया है किसी ने, तो हम उसको याद रखेंगे। तो इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो है अदनान और शेबा, और उसके बाद उसका एक क्या कहते हैं गोद लेने वाला औलाद जिसका नाम था ज़ैन। तो ये तीनों जो है इन्होंने इस सबक में एक अहम रोल अदा किया है। तो आइए हम पढ़ते हैं और इससे हम कुछ सबक हासिल करेंगे और हम ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे बच्चों, अदनान एक ताजर था जिसका शुमार शहर के रईसों में होता था। कुदरत ने उसे सब कुछ दिया था, अगर कुछ नहीं दिया था तो वो थी औलाद की नेमत। ये अदनान की बात है जो एक ताजर था, जो एक तिजारत करने वाला था, जिसका शुमार यानी गिना जाता था रईसों में, अमीरों में, बड़े अमीरों में गिना जाता था। तो कुदरत ने उसे सब कुछ दिया था। इस ताजर को अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया था, माल दौलत दी थी, लेकिन एक नियामत जिससे वो बिल्कुल अल्लाह ताला ने उसको अल्लाह ताला ने उसको वो नियामत नहीं दी थी, वो थी औलाद की नियामत। एक बहुत बड़ी नियामत होती है, तो वो उसको नहीं दिया था अल्लाह ने, बाकी सब उसके पास माल दौलत थी। शादी के बहुत साल बाद भी उसकी बीवी शेबा की गोद सूनी थी। औलाद की हसरत ने उसे किस दर पर दस्तक न दिलवाई। तो शादी जब हुई थी, उसकी बीवी जो शेबा है उसकी गोद सूनी थी, यानी उसको औलाद नहीं हुआ था। औलाद की नियामत से वो बिल्कुल दुचार थी। तो क्या कहते हैं उसे, इस औलाद की हसरत से, इस औलाद की लालच से, इस औलाद की तमन्ना से वो हर जगह गई, यानी हर दरवाज़े पर उसने दस्तक दी, चाहे वो पीर, फ़कीर, हस्पताल, बहुत सारी जगह गए। वो पीरों फ़कीरों के पास चक्कर लगाए, गंदे तावीज़ करने पर मजबूर हुए, तावीज़ वगैरह फूक झाड़ जिसको हम कहते हैं, पर मुराद बर आने की कोई सूरत पैदा ना हो सकी। लेकिन इनकी जो मुराद थी वो पूरी ना हो सकी। कुछ वक्त यूं ही गुजरने पर दोस्तों यारों को भी तशवीश हुई। किसी ने दूसरी शादी की सलाह दी तो किसी ने बच्चा गोद लेने का मशवरा किया। इसी तरह दिन गुजरते गए, वक्त यूं ही गुजरता गया। अदनान के जो दोस्त थे उनको भी तशवीश हुई, परेशानी हुई कि हमारे दोस्त को बच्चा नहीं है, ये एक बहुत बड़ी परेशानी है। तो कोई दोस्त उसे कह रहा था कि आप दूसरी शादी कर लो, दूसरी शादी की सलाह दी। तो किसी ने कहा कि नहीं, आप किसी का बच्चा लाओ और उसको गोद ले लो, यानी किसी दूसरे का बच्चा लाओ, उसी को पालो, आप उसी को आप अपना बच्चा मान लो। कुछ ने थोड़ा और इंतज़ार करने और इलाज कराने पर जोर दिया, और कुछ दोस्तों ने उसे ये मशवरा दिया कि आप बच्चा लाओ और नहीं आप दूसरी शादी करो, बल्कि आप इंतज़ार करो और इलाज कराओ। अदनान तो शायद ऐसा ही करता, मगर शेबा इंतज़ार के हक़ में न थी। उसका ख्याल था कि उन्हें अगर कुछ करना है तो फ़ौरन कर लेना चाहिए। तो अदनान जो है वो इंतज़ार में ही था, लेकिन शेबा जो उसकी बीवी थी वो बिल्कुल बेताब थी। उसने कहा कि इंतज़ार हमें नहीं करना चाहिए, अगर अदनान को कुछ करना है तो फ़ौरन कुछ कर लेना चाहिए। चाहे फैसला दूसरी शादी करने का हो या बच्चा गोद लेने का, उन्हें फ़ौरन कुछ करना चाहिए। तो शेबा जो थी वो ये सोच रही थी कि अदनान या तो दूसरी शादी कर ले या तो किसी का बच्चा उसको गोद लेना चाहिए। अदनान
کو چونکہ دوسری شادی گوارا نہ تھی، اس لیے یہ فیصلہ ہوا کہ کسی بچے کو فوراً گود لیا جائے۔ تو اسی طریقے سے عدنان کو دوسری شادی گوارا نہ تھی، یعنی وہ دوسری شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اپنے بیوی سے بہت پیار کرتا تھا۔ تو وہ یہ سوچتا تھا، اس کے خیال میں یہ تھا کہ شادی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ کسی بچے کو اب گود لے لیا جائے، کسی بچے کو پال لیا جائے، اسی کو اولاد مان لیا جائے۔ چند روز قبل ہی ان کے محلے کا ایک نوجوان جوڑا جیپ کے حادثے میں جاں بحق ہونے کی وجہ سے اپنے 1 سال کے خوبصورت بچے کو پیچھے چھوڑ گیا تھا۔ انہوں نے اسی کو گود لے لیا۔ تو چند روز قبل ہی، اور اسی محلے میں کچھ روز قبل ہی وہاں پہ ایک نوجوان جوڑا، ایک نوجوان شادی شدہ جوڑا، یعنی جس کو تھوڑی یہ سمجھ لیجئے کہ ان کو کچھ ہی سال ہو گئے تھے شادی کے، تو وہ وہاں پہ جیپ کے حادثے میں ایک ایکسیڈنٹ میں وہ مارے گئے تھے، اور ان کا بچہ ایک تھا، وہ ان کو پیچھے چھوڑ گیا تھا۔ یعنی یوں سمجھ لیے ایک خوبصورت بچہ تھا، اس کا ماں باپ مر گیا تھا، تو شیبہ اور عدنان نے اسی کو گود لے لیا، یعنی اسی کو پال لیا۔ بچے کا نام زین تھا، اور اس بچے کا نام تھا زین۔ چند دنوں کے اندر گھر کی فضا بدل گئی، بچہ کیا ملا جیسے آنگن میں بہار اتر آئی۔ عدنان اور شیبہ دونوں بچی کی کلکاریوں میں یوں کھو گئے کہ کچھ مدت تک انہیں اپنے گرد و پیش کی خبر تک نہ رہی۔ تو اب انہوں نے جب بچہ لایا، اب بہار ہی بہار آ گئی، خوشیاں ہی خوشیاں آ گئی، تو ان کے آنگن میں جیسے بہار آ گئی، جیسے عید جیسا سما ان کے گھر میں دکھنے لگا۔ تو وہ دونوں بچوں کی کلکاریوں میں، بچے کی جو باتوں میں، جو ان کی وہ چیخ و پکار میں وہ کھو گئے۔ ان کو اپنے گرد و پیش میں، یعنی ارد گرد کا کوئی پتہ نہیں چلا، یہ ان کی خوشی میں بالکل ڈوبے رہے۔ تو وہ ان کی آنکھ کا تارا ہی نہیں، روح کی ٹھنڈک اور دل کا قرار بھی تھا، بلکہ اب وہ کیا بن گیا تھا؟ آنکھ کا تارا، بہت ہی پیارا، اور روح کی ٹھنڈک، دل کا قرار یعنی دل کا سکون۔ شیبہ کی تو جیسے ان میں جان تھی۔ اب شیبہ اس بچے کو بہت پیار کر رہی تھی، ایک ماں جیسے بچے کو پیار کرتی تھی، اسی طرح شیبہ اب اس بچے کے لیے ماں بن گئی تھی۔ اب وہ اس کو ایسے ہی پیار کرتی جیسے ایک ماں اپنے بچے کے لیے کرتی ہے۔ وہ دن بھر اسے کھیلتی رہتی، کبھی اس سے ایک طرح کے کپڑے پہناتی اور کبھی دوسری طرح کے۔ شیبہ اب اس کے ساتھ ہی زیادہ اپنا وقت گزار رہی تھی، بہت پیار دے رہی تھی اس بچے کو، کھیلتی رہتی تھی، اور کبھی ایک دن ایک کپڑا، کبھی دوسرے دن دوسرا، اسی طرح جب اسے تسلی نہیں ہوتی تو وہ کوئی اور جوڑا نکال کر اسے پہنانا شروع کر دیتی۔ تو ہر روز ہر وقت اس کو وہ کپڑے بدلتی رہتی تھی، اپنی محبت، اپنی لاڑ و پیار کی وجہ سے۔ تو اسی طرح وہ دن گزرتے گئے، تو اس سے وہ پیار کرتی گئی، اور آگے کیا ہوا وہ ہم کل پڑھیں گے۔ آج اتنا ہی، اس سب کا غور سے پڑھیے، غور سے سنیے، اور کل انشاءاللہ ہم آگے بڑھائیں گے۔ تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔